औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, डॉक्टर आसिफ इज़हार आपकी खिदमत में। ख़वातीन हज़रात, आज मैं जिस मौजू पे आपसे बात करने वाला हूँ वो यकीनन ही बहुत अहम है और बहुत से लोगों को उसका सामना रहता है और बहुत से लोगों ने हमें रिक्वेस्ट करके भेजी कि इस मौजू पर भी बात की जाए। मौजू पे आने से पहले ख़वातीन हज़रात आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, इसको शेयर कीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए ताकि हर आने वाली वीडियो जो है वो आप तक पहले पहुंचती रहे। ख़वातीन हज़रात, आज मैं जिस हवाले से बात करने वाला हूं वो है कि दिल की धड़कन की तेज़ी यानी टैकीकार्डिया। आपका दिल जब धड़कता है और आपको दिल धड़कता हुआ महसूस हो, वो क्यों होता है? ख़वातीन हज़रात, क्या ऐसे अवामिल हैं जिनकी वजह से आपको अपने दिल की धड़कन महसूस होने लगती है या तेज़ महसूस होने लगती है, या आप जल्दी थकन का शिकार हो जाते हैं, या अगर आप इवन रेस्टिंग पोजीशन में भी हों, आप बैठे हों तो भी आपको अपनी दिल की धड़कन तेज़ महसूस होने लगती है? इसको क्या कहा जाता है, ये क्यों होता है और इसका सद्देबाप कैसे किया जाए, इसकी वजूहात क्या हैं? ख़वातीन हज़रात, दिल की धड़कन की तेजी को टैकीकार्डिया कहा जाता है। इंसान का दिल जो है वो एक मिनट में 60 से लेके 90 मरतबा वो धड़कता है, यानी हार्ट बीट पर मिनट जो है वो 60 से लेके 90 बीट्स पर मिनट तक नॉर्मल है। अब अगर ये हार्ट बीट 90 से ऊपर चली जाए, अप टू 100 भी अगर ये चली जाए, कुछ लोगों में रेस्टिंग स्टेट में या एक्सरसाइज में ये 100 बीट्स पर मिनट तक चली जाती है लेकिन उनको फील नहीं हो रहा होता। लेकिन जब ये हार्ट रेट 100 बीट्स पर मिनट से ऊपर जाती है तो आपको अपना दिल धड़कता हुआ भी महसूस होता है और आपका सांस भी फूलने लगता है। अब नॉर्मली अगर बंदा एक्सरसाइज करे या बंदा चले फिरे तो उसके साथ आपके दिल की धड़कन जो है उसमें तेज़ी आ जाती है, जो कि एक नेचुरल बात है। और अगर ये ना हो तो इंसान फिर चलने फिरने के काबिल भी नहीं रहता। तो आपके दिल की धड़कन जो है उसकी जो रफ्तार है दिल की, वो इंसान के चलने फिरने, बैठने और लेटी हुई पोजीशन में वो मुख्तलिफ हो सकती है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका बैठे बैठे भी दिल की धड़कन की जो रफ्तार है वो तेज़ होती है। अब ये क्यों होती है, इसकी बुनियादी वजूहात बहुत सी हैं, लेकिन सबसे अहम वजह जो मैं डिस्कस करने लगा हूं वो ये है कि बहुत से लोगों में खून की कमी होती है और एनीमिया यानी खून की कमी जो है वो दिल की धड़कन की तेज़ी की सबसे कॉमन और सबसे अहम वजह है। ये खुसूसन यंग लोगों में होता है और इसकी वजह से जो है खुसूसन ख़वातीन में ये चीज़ होती है कि उनमें अगर खून की कमी हो तो थोड़ा सा भी अगर वो ख़वातीन चलें फिरें, या जिस बंदे में खून की कमी हो अगर थोड़ा सा चले फिरें, तो इनिशियली क्या होता है कि इनको अपने दिल की धड़कन तेज़ महसूस होने लगती है और फिर ये होता है कि कुछ कदम उठाने के बाद ये लोग जल्दी थकन का शिकार हो जाते हैं और इनका सांस फूलने लगता है। इन लोगों का रंग जो है वो पीला पड़ जाता है और इसी के साथ साथ इनको ये फील होने लगता है कि इनकी दिल की धड़कन बेकाबू है। सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो है एनीमिया। इसके अलावा ख़वातीन हज़रात, बहुत से लोग ऐसे हैं जो एंजाइटी का शिकार होते हैं और जिनका जो सिंपैथेटिक सिस्टम जिसे हम कहते हैं वो हाइपर होता है। बहुत से लोग हाइपर होते हैं और उनका भी इसी तरह रेस्टिंग हार्ट रेट जो है वो ज़्यादा हो सकता है। जो लोग एंजाइटी का शिकार हैं उन लोगों में भी हार्ट रेट की जो हार्ट रेट है वो ज़्यादा हो सकता है और इन लोगों को दिल की धड़कन तेज़ महसूस होने लगती है। इसके अलावा ख़वातीन हज़रात, जो एक और बुनियादी वजह है वो है लोग जो कि हाइपरथायराइडिज्म का शिकार हैं। अब जो लोग हाइपरथायराइडिज्म का शिकार हैं, हाइपरथायराइड लोगों में हार्ट रेट जो है वो बेसलाइन ज़्यादा ही रहता है और वो 120 तक भी पर मिनट जो है वो जा सकता है। ऐसे लोगों को भी अपनी दिल की धड़कन बेकाबू महसूस होती है और दिल की धड़कन तेज़ इनको लगने लगती है। जो हाइपरथायराइडिज्म का शिकार है उन लोगों में भी ये चीज़ हो सकती है। इसके अलावा ख़वातीन हज़रात, बहुत से लोग ऐसे हैं जिनका रेस्टिंग हार्ट रेट पैदाइशी तौर पे वो हाइपर एक्टिव होते हैं और उनका रेस्टिंग हार्ट रेट ज़्यादा हो सकता है। इसके अलावा कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो दिल की बीमारियां हैं और उसके साथ भी इनका हार्ट रेट ज़्यादा हो सकता है। कुछ लोग ख़वातीन हज़रात सीने की दायमी बीमारियों का शिकार होते हैं और सीने की बीमारियों के लिए वो मुख्तलिफ़ किस्म की दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं, जिस तरह के इनहेलर्स हैं या कुछ गोलियां या सिरप्स इस तरह इस्तेमाल करते हैं कि वो आपका जो सिंपैथेटिक सिस्टम है उसको एक्टिवेट करती हैं और उसके साथ साथ आपके दिल की धड़कन भी बढ़ जाती है और ऐसे लोगों को खपखपी सी भी महसूस होने लगती है। ये चीज़ें जो हैं दवाइयों के साथ भी आपके दिल की धड़कन तेज हो सकती है। जो यंग लोग हैं, खुसूसन प्यूबर्टी में जो जाते हैं, खुसूसन जो फीमेल्स होती हैं, जब वो बलूगत की उम्र को पहुंचती हैं तो उनका हार्ट रेट जो है कुदरती तौर पे वो रेस्टिंग हार्ट रेट उनका ज़्यादा हो जाता है और उनका दिल जो है वो तेज़ी से धड़कने लगता है। जो कि एक नेचुरल और नॉर्मल सी बात है। बहुत सी ख़वातीन जो हैं उनको माहवारी का जो साइकिल है उसके दौरान भी उनको अपना हार्ट रेट ज़्यादा महसूस हो सकता है और ये भी नेचुरली होता है कि उनका माहवारी
بیماری کا سائیکل جو ہے اس دوران مختلف فیزز پہ ان کی باڈی ٹیمپریچر ان کا جو ہے اور ان کا جو ہارٹ ریٹ ہے وہ مختلف ہو سکتا ہے. سو یہ بھی ایک نیچرل اور عام سی بات ہے اور اس کے لیے کسی علاج کی ضرورت نہیں ہے. لیکن خواتین و حضرات وہ لوگ جو دوائیوں کا استعمال کر رہے ہیں یا جن میں خون کی کمی ہے یا جن میں دل کی کوئی بیماریاں ہیں، ان میں اگر ان کو ہارٹ ریٹ زیادہ محسوس ہونے لگے سو ان کو اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر لینا چاہیے. کیونکہ ہارٹ ریٹ جب آپ کا زیادہ ہوتا ہے اور آپ کو خدا نخواستہ دل کے والو کی کوئی بیماری ہو یا اس طرح کوئی اور دل کی بیماری ہو، اس سے جو ہے اگر آپ کا ہارٹ ریٹ زیادہ ہو وہ آپ کے لیے نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتا ہے. سو آپ کا ڈاکٹر، آپ کا کارڈیالوجسٹ وہ آپ کا معائنہ کر کے آپ کو بتا سکتا ہے کہ آیا آپ کا ہارٹ ریٹ اگر زیادہ ہے سو وہ خدا نخواستہ آپ کے لیے نقصان دہ تو نہیں ہے، اور اگر یہ ہارٹ ریٹ زیادہ ہے تو اس کے لیے آپ کو کسی دوائی کی ضرورت پڑے گی یا نہیں پڑے گی، اس کا تعین آپ کا ڈاکٹر بہتر کر سکتا ہے. یا خصوصاً وہ لوگ خواتین و حضرات جو کہ ایکٹیو لائف نہیں گزار رہے، سیڈنٹری لائف سٹائل کا شکار ہیں، جن میں ایکسرسائز کی کمی ہے یا جن کی جاب ایسی ہے کہ ان کو زیادہ ایکسرسائز کا موقع نہیں ملتا، سو ان کا سٹیمنا جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ کم ہونے لگتا ہے. اور کچھ عرصے بعد ان کا سٹیمنا اس حد تک آ جاتا ہے کہ یہ اگر کام کاج کے دوران تھوڑا بھی اٹھیں اور 2-4 سیڑھیاں چڑھیں یا تھوڑا سا بھی اگر چلنے کی کوشش کریں تو ان میں دل کی رفتار بھی تیز ہو جاتی ہے، ان کا سانس بھی پھول جاتا ہے اور یہ لوگ جو ہیں یہ تھکن کا شکار ہو جاتے ہیں. خواتین حضرات اس کے علاوہ ہائپو تھائرائیڈ لوگ بھی جو ہیں، جن لوگوں میں ہائپو تھائرائڈزم کی بیماری ہے، ان کا وزن بڑھ جاتا ہے، ان میں خون کی کمی آ جاتی ہے، ان کا سٹیمنا کم ہو جاتا ہے اور وہ بھی اگر چلیں تو ان کے دل کی دھڑکن ان کو تیز تو نہیں محسوس ہوتی لیکن وہ جلد ہی ان کا سانس پھول جاتا ہے اور وہ تھکن کا شکار ہو جاتے ہیں. سو تائرائیڈ کی بیماریوں کے دوران بھی یہ ہو سکتا ہے اور بالکل صحت مند لوگوں کو بھی یہ پرابلم ہو سکتی ہے، خصوصاً جو ینگ ایج کے لوگ ہیں. سو اگر کسی میں دل کی دھڑکن تیز ہو خواتین حضرات، ان کو ہم کیا کہتے ہیں کہ ان کے لیے جو سٹیمولنٹ چیزیں ہیں، جو سٹیمولنٹ سبسٹانسز ہیں، جس طرح کے وہ لوگ اگر سموکنگ کرتے ہیں سو ہم ان کو کہہ دیتے ہیں کہ آپ سموکنگ سے گریز کیجئے گا، سموکنگ سے باز رہیے. سموکنگ کے علاوہ چائے، کافی، چاکلیٹ یا اس طرح کے اور سٹیمولنٹ سبسٹانسز جو ہیں ان کا استعمال کم سے کم کیا جائے تو آپ کو دل کی دھڑکن میں جو تیزی محسوس ہوتی ہے وہ آپ کو فیل نہیں ہوگی. وہ خواتین جو کہ 15 سال سے لے کے 45 سال کی عمر تک ہیں، ان لوگوں میں اکثر اوقات خون کی کمی پائی جاتی ہے، آئرن ڈیفیشنسی پائی جاتی ہے. ان خواتین سے میری گزارش ہے کہ وہ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے ضرور آئرن سپلیمنٹس کا استعمال کریں اور اس کے علاوہ جو ہے کچھ ملٹی وائٹامنس کا استعمال کریں تاکہ ان میں خون کی کمی نہ ہو اور ان کو دل کی دھڑکن کی تیزی کی جو شکایت ہے وہ بار بار نہ ہو. جو لوگ خواتین و حضرات مختلف قسم کی دوائیاں، جس طرح میں نے کہا سانس کی بیماریوں کے لیے اگر مختلف قسم کی دوائیاں لی جائیں، اس میں کچھ دوائیاں ایسی ہیں جن سے بدن میں کھپ کپی یا دل کی دھڑکن کی تیزی کی کیفیات آ سکتی ہیں. سو وہ لوگ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے اور یہی دوائیاں انہیلڈ فارم میں لے سکتے ہیں، یا اگر آپ کو بہت زیادہ تکلیف ہو تو ان دوائیوں کے جو الٹرنیٹیوز ہیں وہ آپ کا ڈاکٹر آپ کو پرسکرائب کر سکتا ہے. جن لوگوں میں خواتین و حضرات دل کی بیماریاں ہوں اور ان کی دل کی دھڑکن تیز ہو رہی ہو، ان کو اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا ضروری ہے، کیونکہ آپ کا ڈاکٹر بتا سکتا ہے کہ آیا خدا نخواستہ آپ کو کوئی ایسی بیماری تو نہیں ہے جس میں آپ کے دل کی دھڑکن بے قابو ہو کے اور آپ کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے. کیونکہ جو عام دل کی دھڑکن ہے اسے ہم اگر وہ تیز ہو جائے اسے ہم ٹیکی کارڈیا کہتے ہیں، لیکن یہی ٹیکی کارڈیا اگر بہت زیادہ تیز ہو جائے سو یہ ایٹریل فبریلیشن یا وینٹریکولر ٹیکی کارڈیا، وینٹریکولر فبریلیشن یا سپرا وینٹریکولر ٹیکی کارڈیا قسم کی بیماریوں کو جنم دے سکتا ہے، جو کہ خدا نخواستہ آپ کے لیے لمحوں میں جان لیوا ثابت ہو سکتی ہیں. سو اس صورت میں آپ کے ڈاکٹر سے آپ کا مشورہ ضروری ہے کہ آپ کا ڈاکٹر آپ کو بتا دے اور اس بات کی تشخیص کر لے کہ آپ کے جو دل کی دھڑکن تیز ہوتی ہے خدا نخواستہ وہ کسی دل کی بیماری کی علامات تو نہیں ہے. خواتین حضرات جو لوگ جس طرح میں نے کہا سگریٹ کا استعمال کرتے ہیں، جن لوگوں کا وزن زیادہ ہے، جو لوگ ایکسرسائز نہیں کرتے، سو سگریٹ نوشی ترک کر کے، منشیات ترک کر کے اپنے لیے ایکسرسائز کا اہتمام کیجئے، پھل سبزیوں کا استعمال زیادہ کیجئے تاکہ آپ کو جو مرغن غذائیں ہیں، جو اس طرح کی غذائیں ہیں وہ آپ نہ کھائیں. آپ کے باڈی کا جو لپڈ پروفائل ہے، کولیسٹرول وغیرہ وہ نارمل رہے تو آپ دل کی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے. خواتین حضرات ان باتوں پر عمل کر کے امید رکھتا ہوں کہ آپ انشاءاللہ صحت مند رہیں گے، آپ کی صحت اچھی رہے گی اور آپ دوسروں تک بھی یہ پیغام جو ہے وہ پہنچاتے رہیں گے تاکہ دوسرے لوگ بھی اپنی صحت کا خیال رکھیں اور ان کو بھی اپنے صحت کے حوالے سے جو ہے وہ آگاہی فراہم ہوتی رہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.